बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी इससे पहले एक वीडियो जो मैंने अपलोड की उसके अंदर मैंने बड़ा डिटेल्ड व्लॉग किया और आपको बताया कि भारत की जो इस वक्त हिजाब के ऊपर पूरे भारत के अंदर मसाइल चल रहे हैं, उसके ऊपर जो एक सोए हुए शेर ने यानी ओआईसी ने एक्शन लिया, तो उस हवाले से एक मैंने मुकम्मल जामे किस्म की वीडियो रिसर्च आपके सामने रखी। अगर आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले वो देख लीजिए, क्योंकि ये उसी वीडियो का एक दूसरा पार्ट है जिसमें भारत की तरफ से बड़े खौफनाक नताइज की जो धमकियां और बयान हैं वो सामने आए हैं। तो पहले अगर आप ओआईसी की सारी चीजें सुन लें, फिर उसके ऊपर आपको इन मुतजाद बयानात की भी जो है वो हकीकत समझ आएगी। ओआईसी ने जो है वो जब ये बात कही कि भारत अगर हमें हिजाब पॉलिसीज के ऊपर अपने मुकम्मल तौर पर हुकूमती लेवल पर हमें आगाह नहीं करता कि वहां पर क्या हो रहा है, और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया जी हम इस केस की समाअत नहीं कर सकते, तो वो बड़ा एक मुकम्मल तौर पर बायकॉट करने का और फिर करारदाद पेश करने के हवाले से हमने आपको बात कही। फिर इस्लामोफोबिया के ऊपर जो एक मुसलसल पिछले 20-25 सालों में वहां पर मजबूत तरीन पिलर्स बन गए हैं हिंदुत्व तंजीम की सूरत में और आरएसएस की सूरत में, उसके ऊपर जो सारी कशमकश पूरे भारत में इस वक्त चल रही है, उसके ऊपर अब खुलकर बयानात आना शुरू हो चुके हैं। मुझे याद है कि हम जब कभी किसी कॉन्फ्रेंस में, किसी डिबेट में, सेमिनार में या अपनी वीडियो में ये बात करते थे आज से 3-4 साल पहले कि भारत जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर ये प्लान कर रहा है कि पूरे सब कॉन्टिनेंट को हमने ग्रेटर इंडिया के नाम से बनाना है, और ग्रेटर इंडिया का कॉन्सेप्ट जो है वो हमने लॉन्च करना है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इस पूरे खित्ते में यानी नीचे श्रीलंका से लेके ऊपर बांग्लादेश तक, नेपाल, भूटान, भारत, पाकिस्तान और फिर अफगानिस्तान का भी कुछ हिस्सा, इस पूरे इलाके को, सब कॉन्टिनेंट को हमने ग्रेटर इंडिया के नाम से चलाना है, जिसमें सिर्फ हिंदू रहेंगे और दूसरी कोई यहां पर तहजीब नहीं होगी। या तो मुसलमान और दूसरी तहजीबें यहां से छोड़ के चले जाएं या उनको मजबूरन हिंदू होना पड़ेगा। जब हम ये बात करते थे और इसके ऊपर हम अपनी रिसर्च और अपने जितने हमारे पास इंटेलिजेंस बेस कॉन्टैक्ट और जो हमारी पर्सनल ऑब्जर्वेशन थी भारत की पॉलिसीज को देखे, तो लोग हम पे हंसते थे और हमें कहते थे कि ये जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंतहा पसंदी की तरफ आप बात कर रहे हैं। हम जब इस्लाम को प्रोटेक्ट करने की बात करते थे, हम ये बात करते थे कि इस्लाम का झंडा अलम हमने बुलंद करके इस तमाम जो इस वक्त मुनाफिकाना रवैया भारतीय हुकूमत चला रही है उसके खिलाफ आवाज़ उठानी, तो लोग हमें कहते थे कि आप यूं ही शोर मचा रहे हैं, इसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो होने जा रही है। अब सूरत हाल आपके सामने, अब पिंजरा खुल चुका है और पिंजरे के अंदर कैद जो तोता था भारत का वो उड़ चुका है। उसने अपने पर खोले हैं और पर खोल के पूरे बड़े शगीर के ऊपर उसने निछावर करने का और उसके ऊपर उसका साया रखने का ऐलान कर दिया। बीजेपी के रुकने कौमी असम्बली रघविंदर सिंह, जो मशहूर हैं, जिनकी ज़ात के साथ जो है वो इस्लामोफोबिया और मुसलमान मुखालिफ जुमले जो हैं मशहूर हैं, उनकी सिफात में शामिल है कि जिस रात वो मुसलमानों को गाली ना दे लें, इस्लाम को गाली ना दे लें, उनको नींद नहीं आती। उन्होंने आज बाकायदा तौर पर अपने जलसे के अंदर ये ऐलान किया है कि अगर अगली हुकूमत में हम पावर में आ गए तो मैं ये इस वक्त जो है वो आप सब लोगों को कंफर्म 100% बता देना चाहता हूं कि हम तमाम मुसलमानों की, भारत के अंदर जितने मुसलमान हैं, तमाम मुसलमानों की जो सर पर अपना कपड़ा या टोपी रख के नमाज पढ़ते हैं वो उतार कर उनको अपने माथे के ऊपर जो है वो हम टीका लगाने पे मजबूर कर देंगे। ये उनके अल्फाज थे। ये मैं आपको अपना तज्जिया नहीं अभी दे रहा, ये सिर्फ उनकी एग्जैक्टली वो लफ्ज आपके सामने रख रहा हूं जो उसने कहा। उसने कहा कि दो सूरतें होंगी, एक तो ये है कि मुसलमान खुशी खुशी इस्लाम छोड़ दें और वो हिंदू हो जाएं, और दूसरा ये है कि उनको मजबूरी के तहत हम इतना तंग कर देंगे, इतने उनके ऊपर जो है वो केसेस बनेंगे, उनकी बेसिक्स नीड हम बंद कर देंगे, टाउन्स के ऊपर हम पाबंदियां लगा देंगे। कश्मीर के ऊपर देखें ना, पिछले 2.5 साल के ऊपर ये सारी चीज़ें हो रही है ना वहाँ पर। चलें, अगर आपको भारत का ये चीज़ भी अभी ख्वाब लग रहा है,
ابھی اگر ہماری باتیں آپ کو دیوانے کا خواب لگ رہی ہیں تو کشمیر کی تو پچھلے 2.5 سال پہ آپ کے سامنے ہے صورتحال کہ وہاں پر جس طریقے سے مکمل ٹاؤنز کلوز کر دیے گئے اور میڈیکل فیسلٹیز کو جو ہے وہ بائیکاٹ کر دیا گیا، بیسک جو ضروریات زندگی کی چیزیں تھیں ان کو وہاں پہ ختم کر دیا گیا، تو وہ تو آپ کے سامنے ہے۔ اگر اس کے اوپر بھی آپ یہ کہیں کہ نہیں، یہ اس کے اوپر بھی ہم نے کوئی بات نہیں کرنی اور بھارت ایسا کچھ نہیں کر رہا، تو پھر آپ کی کھلی آنکھوں کا بھی اللہ حافظ ہے۔ سمن بکمن امیون قرآن پاک کے اندر جو کہا گیا وہ پھر آپ ہی جیسے لوگوں کو کہا گیا ہے کہ جو اتنے بڑے فساد اور اتنی بڑی پلاننگ کے سامنے بھی اپنی پریپریشنز کچھ نہیں کر رہے، اور ہم جیسے لوگ جو اس سچ کو بے نقاب کر رہے ہیں اور جو اس بات کو بڑی بہادری اور جرت کے ساتھ کر رہے ہیں، حالانکہ ہم انڈیا میں بھی بین ہیں۔ آپ مجھے دیکھنے سننے والے جانتے ہیں کہ ہمارے چینلز انڈیا کے اندر بین ہو چکے ہیں، اور ہم جو ہندوتوا کی گریٹر انڈین کانسیپٹ کو پورے پاکستان اور انڈیا کے اندر کھول کے بیان کر رہے ہیں، ان کی منافقت کو دکھا رہے ہیں، اور ان کا یہ سب سے بڑا پلان کہ پورے بھارت کے اندر کوئی بھی مسلمان نہیں رہے گا، وہ یا تو ہندو ہو جائے گا یا وہ اسلام کو ہم اتنا مجبور کر دیں گے کہ یہاں سے چھوڑ کے چلا جائے گا۔ یہ بڑی کھلی باتیں ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ آج سے 2 دن پہلے ایک امریکی ریسرچر نے، ایک اسکالر نے ایک ویڈیو کے اندر ایک بات کہی۔ وہ ویڈیو بھارت اور پاکستان کے اندر ٹویٹر کے اوپر بڑی وائرل ہو رہی ہے، ابھی بھی ٹویٹر کے اوپر وہ پڑی ہوئی ہے۔ اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے ابھی لکھیں امریکن اسکالرز اور انڈین مسلمز کنڈیشن، تو وہ سب سے پہلے وہ آپ کے سامنے وہ ویڈیو آئے گی۔ بوڑھے سے ایک اسکالر ہیں، انہوں نے اس ویڈیو کے اندر یہ انکشاف کیا ہے کہ پچھلے 7 سے 8 سالوں میں ایک ایسی تنظیمی طور پر کارروائی کرنے کا فیصلہ بھارت کے اندر کیا گیا ہے کہ پہلے اس کے 3 چیپٹرز انہوں نے رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا جی پہلے چیپٹر کے اندر ہم بھارت کے اندر سے مسلمان ختم کریں گے، دوسرے چیپٹر کے اندر ہم پاکستان میں موجود مسلمانوں کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کریں گے، اور پھر تیسرے چیپٹر میں ہم پوری دنیا کے اوپر جو ہے وہ ہندوتوا جو ہمارا کانسیپٹ ہے اس کو لانچ کرنے کی کوشش کریں گے، اور دنیا کے اوپر جو گریٹر نیشنز ہیں ان کے کانسیپٹ میں صرف ایز اے ہندو اپنے آپ کو ریپرزینٹ کریں گے، مسلمانوں کا کانسیپٹ کسی بھی جگہ پر نہیں ہوگا۔ اب یہ جب ہمارے سامنے پورا آ گیا ہے تو اب ہم نے دیکھنا ہے، بلکہ صرف دیکھنا نہیں ہے، ہم نے آواز اٹھانی ہے، اور ہم نے OIC کو جس طریقے سے پہلے اجاگر کیا، اور ٹویٹر کے اوپر میں نے بتایا کہ ہم نے بڑا ان کو ٹیگنگز کی، پھر جا کے انہوں نے بیان دیا، اب ضرورت ہے کہ ہم ٹویٹر کے اوپر OIC کو، پاکستان کی سیکیورٹی کونسلز کو، ترکی کی، ایران کی، افغانستان چلو ابھی اپنی کنڈیشنز میں نہیں ہے، جتنے مسلمان ممالک وہ جو ملٹری طور پر اس وقت اسٹیبلش ہیں، ان کو ہم نے اس چیز کے اوپر اجاگر کرنا ہے، آزان دینی ہے کہ ابھی اگر آپ نے کام نہ کیا اور آپ نے مسلمانوں کے اس وقت بقا کے اوپر کوئی مشن لانچ نہ کیا، تو ہم ایسے تباہ ہوں گے کہ نہ صرف ہماری یہ نسل بلکہ آنے والی نسلیں بھی اسلام کو جو ہے وہ ترسیں گی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے تو اسلام کو باقی رکھنا ہی رکھنا ہے، تو نتیجہ تو ہوگا یہ کہ ہم سب نام نہاد مسلمانوں کے اوپر، ہندوؤں کا نہیں، اللہ کا عذاب نازل ہوگا، اور پھر ان تمام جو منافق مسلمان ہیں، حکمران، ان کو تباہ کر کے اللہ نئے لوگوں کو موقع دے گا، اور پھر اسلام کا جھنڈا دوبارہ علم سے بلند ہوگا۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم بر وقت آپ کو آگاہ رکھتے ہیں کہ آپ کا دشمن کیا کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔